बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचते रहे। तफसीलात देने से पहले मैं अगर एक जुमला आपको आज सुहेल आफरीदी का बताऊं तो आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि आज उन्होंने क्या कहा जिसकी वजह से मीडिया ब्लैकआउट पे चला गया। उनका कि शर्म आनी चाहिए बेगैरतों। अब ये बड़ा ही एक्सट्रीम किस्म का लफ्ज है। आज हुआ क्या? आज खैबर के अंदर जो जमरूद का फुटबॉल ग्राउंड है वहां पर एक जिरगा हुआ। उस जिरगे में आफरीदी कौम, शिनवारी कौम और मलागोरी जो है और शलमानी इकवाम के जो मिसरान हैं, अमायदीन और नौजवानों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। उसके अलावा जो सिख और मसीह कम्युनिटी है उनके मिसरान और अमायदीन भी वहां पर मौजूद थे। सूबाई वुज़रा मौजूद थे, कौमी और सूबाई असम्बली के अरकान और सब मौजूद थे। इन सब ने वहां पर खिताब किया जिसमें हमने ये देखा कि मीना खान जो आफरीदी हैं उन्होंने खिताब किया, अब्दुल गनी आफरीदी MP उन्होंने खिताब किया और इकबाल आफरीदी जो वहां के MNA हैं उन्होंने खिताब किया। अच्छा, अब मैं आपको जरा कुछ विजुअल्स भी दिखाना चाहता हूं जो आपके लिए जरूरी हैं कि अगर आप ये विजुअल्स देखें तो उस पूरे फुटबॉल ग्राउंड के अंदर जो लोग मौजूद थे एक बहुत बड़ी तादाद में थी। वो कोई तहरीक इंसाफ के झंडे नहीं उठाए हुए थे और अगर आप स्टेज को भी देखें तो स्टेज के ऊपर भी कोई तहरीक इंसाफ का झंडा नहीं था। तो आप यूं कहिए कि ये तहरीक इंसाफ का इवेंट नहीं है, ये खैबर पख्तूनख्वा के जिला खैबर का एक जो वहां के लोग हैं उनका ये सारा सिलसिला था। और लोग इवन अगर आप देखें तो अपने बच्चों के साथ वहां पर मौजूद थे, जिस हवाले से आप कह सकते हैं हाँ पाकिस्तान के झंडे हमें वहां पे जरूर लहराए हुए दिखाई दिए। तो एक बड़ा इज्तिमा था, एक बहुत बड़ी तादाद थी और गुस्सा क्या कुछ था मैं इस हवाले से बताऊं कि नंबर 1 तो उन्होंने आगाज जो लिया वो कौमी तराने से लिया और कौमी तराने से आगाज के अलावा कल जो बलूचिस्तान के अंदर जो कुछ हुआ है सुहेल आफरीदी ने उसकी मजम्मत की और उनका कि बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में दहशत गर्दी के वाकयात हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और अवाम इन हमलों की शदीद अल्फाज में मजम्मत करती है। तो उन्होंने मजम्मत की है, इसका मतलब है कि कोई किसी को ये शक व शुबा नहीं रहना चाहिए। अब उनकी तकरीर के हवाले से आ जाते हैं। मैं अगर आपको ये बताऊं कि सुहेल आफरीदी आज की इस तकरीर के अंदर बहुत ज्यादा गुस्से में दिखाई दिए तो ये कहना हरगिज भी गलत नहीं होगा। आज के इस जिरगे के अंदर हमने ये देखा कि जो वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ हैं उन्होंने और तलाल चौधरी ने कौमी असम्बली के फ्लोर के ऊपर खड़े होकर जो मिलिट्री ऑपरेशन के हवाले से बयानात दिए थे उन बयानात को चलाया गया। फिर जो सूबाई असम्बली के अंदर जो जिरगा हुआ था उसको चलाया गया। फिर सुहेल आफरीदी ने जो मुखालफत की थी उस फौजी ऑपरेशन की उस हवाले से भी उन्होंने बात की है। अब जरा तकरीर के ऊपर आ जाते हैं तो तकरीर के हवाले से बड़ी सख्त उन्होंने आज बातें की और सारा कुछ का। अब आते हैं उनका कि दहशतगर्दों के हवाले से। उनका कि बात सिर्फ बड़ी वाज़ेह सी है कि हम माजी में ये सब कुछ जब हो रहा था तो मुखालफत इसकी करते थे और उन्होंने कहा कि हमें पता चला तो मुराद सईद की क़यादत में हमने पूरे खैबर पख्तूनख्वा में एहतजाज किया। हम चीखते चिल्लाते रहे कि दहशत गर्दों को खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बसाया जा रहा है। एक दफा फिर पख्तूनों के सर का सौदा किया गया है। बंद कमरों वालों पख्तूनों के सर पर डॉलर्स कमा रहे हैं। उस वक्त के DG ISPR और विफाकी हुकूमत ने इसको प्रोपोगेंडा करार दिया था और 9 अप्रैल 2022 को रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ। इमरान खान की जमहूरी हुकूमत को बैरूनी साजिश के जरिए गिराया गया। जब रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ तो बंद कमरों में फैसला हुआ कि खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दों को बसाया जाएगा। उन्होंने एक और बड़ा सवाल उठाया और उन्होंने कहा कि सवाल ये है कि ये वो मेरे घर तक पहुंचे कैसे, यानी दहशतगर्द यहां पर आए कैसे। उनका कि ज़ाहिर बॉर्डर्स की हिफाजत करना जिम्मेदारी थी और मेरे घर तक पहुंचने के लिए 50 से ज्यादा चेक पोस्टें हैं और वो बॉर्डर्स भी क्रॉस करते हैं, चेक पोस्टें भी क्रॉस करते हैं, फिर वो मेरे घर में पहुंचते हैं, फिर आप हमें उठाते हैं, जो सरासर नाइंसाफी है। पूरी दुनिया को खबर हो कि इस तरह होता है। अच्छा, उसके अलावा उन्होंने एक और बात की। उनका कि फौजी ऑपरेशन की तैयारी करिए, हमारे घरों पर ड्रोन हमले शुरू हुए, हमारे घरों पर जेट तैयारों से बमबारियां हुई। एक ड्रोन हमले में मेरी कौम के 21 लोग शहीद हुए। जो मीडिया अस्करी जिरगे को लाइव दिखाता है, अब जो अस्करी जिरगा वो करार दे रहे हैं वो बाड़ा का सियासी इत्तेहाद है, उसको कल और आज टीवी स्क्रीनों के ऊपर दिखाया गया, लेकिन खैबर जिरगे की तकरीर को या उस हवाले से नहीं दिखाया गया। उनका वही मीडिया हमारे मासूम लोगों को दहशतगर्द बनाकर पेश करता है। मैं गवाही देता हूं, मेरे सामने पूरे खैबर का ये जिरगा गवाही देता है। हाथ उठाकर बताएं, क्या वो 21 लोग बेगुनाह थे या नहीं थे? वो 21 लोग बेगुनाह थे। ड्रोन हमलों से हमारे लोगों को शहीद किया गया। फिर उन्होंने कहा कि जब
عراق کے عوام کو مجبور کیا گیا اور زبردستی اپنے گھروں سے نکالا گیا. میرے لوگ سخت برفباری میں پہاڑوں میں پھنسے اور پوری دنیا نے عراق کے عوام کے ساتھ ہونے والا ظلم اور جبر دیکھا. ان کو احساس ہوا کہ ہم شرمندہ ہونے جا رہے ہیں, تو انہوں نے کارٹون کے ذریعے پریس ریلیز نکالی. کارٹون سے مراد وہ تارٹ کو کہہ رہے تھے, جس میں لکھا گیا کہ عراق کے عوام رضاکارانہ طور پر عراق سے نکل رہے ہیں. اس کے بعد اگلی بات ان کا یہ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے لوگوں کے لیے 4 ارب روپے کیوں ریلیز کیے. ان کا اس سے پہلے جو آپریشنز ہوئے ان میں میرے قبائلیوں کے ساتھ وعدہ کیا گیا تھا کہ جن کے گھر تباہ ہوئے ہیں ان کو 4 لاکھ روپے دیے جائیں گے. وہ 4 لاکھ روپے وفاقی حکومت نے آپ کو نہیں دیے. یہ اپنی بیویوں بیٹیوں کے لیے 4 لاکھ روپے کا پرس خریدتے ہیں, ایک سینڈل خریدتے ہیں, اور میرے خیبر پختونخوا کا پختون اپنی زندگی کی تمام جمع پونجی اپنے گھر پر لگاتا ہے, اپنے لیے چھت بناتا ہے. آپ اس کے لیے بے غیرتوں کی طرح 4 لاکھ روپے دیتے ہیں. شرم آنی چاہیے بے غیرتوں. یہ لفظ انہوں نے آج استعمال کیا, تو آپ اس غصے کا اور اس رد عمل کا میرے خیال سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہاں پر کیا کچھ ہوا. پھر ان کا کہ دہشت گرد ہمارے گھروں میں گھس کر بندوق کی زور پر کھانا کھاتے ہیں. صبح سیکورٹی فورسز والے آ کے پوچھتے ہیں تم نے ان کو کھانا کیوں کھلایا, تو نہیں کھلاتے تو وہ دہشت گرد ہمیں مارتے ہیں, اگر کھلاتے ہیں تو ظاہر سیکورٹی فورسز والے مارتے ہیں. جائیں تو جائیں. سوال یہ نہیں ہے, کھانے کا سوال نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ وہ یہاں تک ہمارے گھروں تک پہنچ کیسے گئے ہیں. تو ان کا کہ ہم نے وفاقی حکومت اور ڈی جی آئی ایس پی آر کو بتایا کہ دیکھو دہشت گرد پہاڑوں تک آ رہے ہیں, یہ دوبارہ آ رہے ہیں. کسی نے ان کے خلاف کارروائی نہیں کی. جب پہاڑوں سے نیچے آئے تو بتایا کہ ان کا بندوبست کرو, لیکن دہشت گردوں کو روکا نہیں گیا. ان کا ایک طرف ہم قربانی دے رہے ہیں اور دوسری طرف جھوٹے پروپیگنڈے کیے جا رہے ہیں. یہ ہمارے ساتھ مذاق ہے, اور اس طرح خیبر پختونخوا کی عوام اپنے ساتھ مذاق نہیں ہونے دیں گی. اس طرح اس دفعہ آپ کی ہر پالیسی کے خلاف کھڑے ہوں گے. آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ہم آپ کو بتائیں گے ہم دہشت گردوں کے ساتھ نہیں ہیں. اچھا, یہ بھی بڑی امپورٹنٹ لائن ہے کہ کیا پھر تحریک انصاف جب مخالفت کریے تو کیا وہ تحریک انصاف ان کے ساتھ ہے؟ ان کا نہیں. ہم دہشت گردوں کے ساتھ نہیں ہیں, بلکہ آپ کی پالیسیاں دن بدن دہشت گردی بھی بڑھا رہی ہیں اور دہشت گرد بھی بڑھا رہی ہیں. یہ اس حوالے سے انہوں نے وہاں پہ گفتگو کی. اور پھر ان کا کہ 24 رکنی جو کمیٹی, اس میں کور کمانڈر اور آئی جی ایف سی سارے مرحلے میں شامل تھے اور سارے پروسیس سے باخبر تھے. آپ کا نوٹیفیکیشن یا پریس ریلیز آپ کے ہی کور کمانڈر اور آئی جی ایف سی کے خلاف عدم اعتماد کا ثبوت ہے. آپ خود ان پر عدم اعتماد کر رہے ہیں. آپ پریس ریلیز کے ذریعے ان کی حیثیت کو ختم کر رہے ہیں. بات صرف یہ ہے کہ اگر آپ اس پوری کے پورے آج کی گفتگو کو یا اس کو دیکھیں تو یہ بڑا واضح ہے کہ وہاں پہ غصہ بھی ہے, سہیل آفریدی بھی غصے میں ہے, اور میرا خیال سے اس کو کوئی پرسنل لینے کی ضرورت نہیں ہے. بات صرف یہ ہے کہ ایک اختلاف اگر آ گیا ہے اس کو سنجیدگی سے حل کیا جانا چاہیے. اگر کوئی امن کی بات کر رہا ہے ان کو بھی ساتھ بٹھا لے, بجائے اس کے کہ ایک دوسرے کو نیچا دکھائیں, تو یہ بات مناسب نہیں ہے. اچھا, یہ تو ہو گیا خیبر پختونخوا کے حوالے سے. اب میں نے آپ کو ایک تصویر دکھانی ہے. جناب نواز شریف آج ایک بار پھر متحرک ہوئے ہیں. اب ہر بار کہنا پڑتا ہے کہ نواز شریف صاحب متحرک ہوئے ہیں. آپ یہ جو تصویر دیکھ رہے ہیں, یہ تصویر آج داتا صاحب کی ہے, داتا دربار کی ہے, اور اس میں آپ کو اسحاق ڈار نظر آ رہے ہیں, ان کے صاحبزادے نظر آ رہے ہیں, ان کے پوتے نظر آ رہے ہیں. یعنی نواز شریف اور اسحاق ڈار اور ان کی فیملی آج داتا صاحب پہنچی, اور داتا صاحب میں جو توسیع کا پروجیکٹ چل رہا ہے, یہ بنیادی طور پہ وہ توسیع کا ہی پروجیکٹ چل رہا تھا, جس پہ وہاں پہ وہ ایک لڑکی اپنی بچوں کے ساتھ آئی اور وہ اپنی بچی کے ساتھ اس نالے میں گر گئی, پھر وہ بہہ گئی. اچھا, یہ الگ بات ہے. اس کے بعد مریم نواز شریف نے ٹی وی کے بیٹھ کے کہا کسی کو نہیں چھوڑیں گے, اور کسی کو کچھ کہا ہی نہیں گیا. ایک آفیسر جو اے سی سٹی ہے اس کو وہاں سے اٹھا کے ڈی سی آفس آپ نے اپوائنٹ کر دیا. یعنی میری یہاں پوسٹنگ تھی, میں یہاں سے یہاں پوسٹنگ میں چلا گیا ہوں, اور ایس ایچ او کو آپ نے معطل کر دیا. کسی ایس پی سٹی کو نہیں پوچھا, ڈی آئی جی کو نہیں پوچھا, سی سی پی او کو نہیں پوچھا,